पिछले कुछ दिनों से चाहे आप सोशल मीडिया के ऊपर जाएं या इवन पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया को देखें, तो वहां पर एक ही डिबेट है जो आपको सर्कुलेट करती हुई दिखाई देती है। और वो डिबेट ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में किसी तरह की कोई रिफ्ट मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पर्टिकुलरली 2024 का इलेक्शन था, उसमें एक सबसे बड़ी जमात के तौर पे सामने आती है, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम हम देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जमात है पॉलिटिकली वो जवाल की तरफ जा रही है। उसके पीछे मुख्तलिफ किस्म की वजूहात हैं। तो इस वीडियो में हम पीटीआई का जवाल या फिर पीटीआई के अंदर जो रिफ्ट मौजूद है या फिर वो कौन से फैक्टर्स हैं जो पीटीआई को वीक कर रहे हैं एज अ पॉलिटिकल पार्टी बाकी पार्टीज के कंपैरिजन में। आप ये बात करें तो सबसे ज्यादा जो अवाम है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है। सबसे ज्यादा सपोर्ट जो है पब्लिक की वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है। फिर भी एक लीडरशिप का क्राइसिस है, फिर भी ये जमात जो है वीक होती चली जा रही है, फिर भी ये जमात जवाल की तरफ जा रही है। तो आइए जरा डिटेल में डिस्कस करते हैं इसकी वजूहात। अच्छा, पहली अगर इसकी मैं वजह बताऊं तो वो किसी हद तक लीडरशिप का वैक्यूम भी है। लीडरशिप का वैक्यूम ऑनवर्ड्स 2024 से आपको नजर आता है, क्योंकि एक प्रोलॉन्ग इम्प्रिजनमेंट आपने देखी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सीनियर लीडर थे यानी कि इमरान खान साहब, उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब, यानी कि जो सीनियर लीडरशिप है वो तो जेल में बैठी हुई है। सो पीछे से पीटीआई की जो जमात है उसमें मुख्तलिफ किस्म के धड़े, मुख्तलिफ किस्म के फैक्शंस बनते चले जा रहे हैं। क्योंकि जो अडियाला जेल में लॉन्ग टाइम की प्रेजेंस है खान साहब की, वो एक लीडरशिप क्राइसिस जो है छोड़ के जा रही है। उसकी वजह यह है कि जो डिसीजन मेकिंग है वो अब क्लोज्ड डोर्स के अंदर हो रही है, यानी कि एक मेजर बड़े लेवल पे कंसल्टेटिव जो है कंसेंसस बेस्ड डिसीजन मेकिंग नहीं की जा रही, और वो हो भी नहीं सकती क्योंकि लीडर जो है वो जेल में है। सो कुछ छोटे छोटे सर्कल्स हैं, कुछ लोग हैं जिनको एक्सेस मौजूद है इमरान खान साहब तक, और वो लोग डिसीजन मेकिंग में एक मेजर रोल प्ले करते हैं। दिस इज द रीजन कि वाइडर लेवल पे कंसल्टेशन तो हो नहीं पाती। सो पहला पॉइंट तो ये है कि एक लीडरशिप का वैक्यूम है। दूसरा पॉइंट मैं इसी से ही कनेक्ट करूंगा, और वो ये है कि लिमिटेड एक्सेस टू इमरान खान, यानी कि बहुत सारे लोग हैं जिनको एक्सेस ही नहीं है खान साहब तक। जैसे कि काफ़ी सारे लीडर्स को आपने ये बात करते हुए सुना होगा, जिनमें जुनैद अकबर हैं, जिनमें शेर अफजल मरवत साहब हैं। वो पब्लिकली ये कंप्लेन करते रहे कि दे वर डिनाइड एक्सेस टू इमरान खान, कि उन्हें खान साहब से मिलने नहीं दिया जा रहा। सो ये जो लिमिटेड एक्सेस है वो कुछ लोगों को है। वो कौन कौन से लोग हैं जिनको इजाज़त है या फिर जो प्रेफर किए जाते हैं खान साहब से मीटिंग के लिए, उनमें शिबली फराज साहब हैं। और शिबली फराज साहब और जो शेर अफजल मरवत हैं उनके दरमियान तो वाजे एक पब्लिक लेवल पे कॉन्फ्लिक्ट रहा। वो एक दूसरे को क्रिटिसाइज करते रहे। शेर अफजल मरवत जो है यहाँ तक कि जो शिबली फराज है उससे रेजिग्नेशन तक डिमांड करते रहे कि आप इस्तीफा दें। एक तो ये पॉइंट हो गया। तीसरा, इसी पॉइंट की कंटिन्यूटी है कि इनर सर्कल्स बनते चले जा रहे हैं इनसाइड द जेल। अब जैसे कि बहुत सारे धड़े बन चुके हैं, और वो धड़े, वो फैक्शंस एक दूसरे को एक्यूज करते हैं कि आप जो है पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे हो। एक धड़ा दूसरी पार्टी के ऊपर ब्लेम करता है, दूसरा धड़ा जो है वो दूसरे धड़े को ब्लेम करता है। सो इस तरह की एक फैक्शन पॉलिटिक्स बन चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ही रिफ्ट्स मौजूद है। बात यहाँ पर खत्म नहीं होती। आप ये देखें कि इंटरनल पावर स्ट्रगल भी मौजूद है खैबर पख्तूनख्वा में, और की फ्लैश पॉइंट जो है वो किसी हद तक रिप्लेसमेंट ऑफ पीटीआई प्रेसिडेंसी है। पीटीआई के जो प्रेसिडेंट थे पहले वो अली अमीन गंडापुर थे। पर्टिकुलरली खैबर पख्तूनख्वा के जो पीटीआई के प्रेसिडेंट थे, उस प्रोविंस की मैं बात कर रहा हूँ कि वहां पर अली अमीन गंडापुर थे। फिर उन्हें जब रिप्लेस किया गया उसके बाद से इंटरनल पावर स्ट्रगल भी आपको दिखाई देती है पीटीआई में, और गंडापुर के ऊपर पब्लिक क्रिटिसिज्म बहुत ज्यादा मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की तरफ से। वो पब्लिकली बैश करते रहे हैं, कंडेम करते रहे हैं। आप यहाँ तक देखें कि असद कैसर जो है वो पब्लिकली जो है वो बैश करते रहे हैं गंडापुर को, चाहे वो आतिफ खान ही क्यों ना हो। सो इस तरीके से गंडापुर को तो एक वाइडर लेवल पे जो है क्रिटिसिज्म का शिकार होते देखा है पाकिस्तान की अवाम ने। लेकिन बात यहाँ पर खत्म नहीं होती।
آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو فیکشنز ہیں ان کی ذرا آپ ڈویژن دیکھیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ گنڈا پور کا گروپ ہے, دوسرا یہ کہ جنید اکبر صاحب کا گروپ ہے, تیسرا یہ کہ کچھ کافی سارے جو ممبرز ہیں وہ بجٹ ایشوز کے اوپر, ڈیولپمنٹس کے اوپر, پرٹیکولرلی دا ڈیولپمنٹس پروجیکٹ جو کہ خیبر پختونخوا میں ہے, اس کے اوپر ان کے ڈفرینسز موجود ہیں علی امین گنڈا پور کے ساتھ. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم پولیٹیکل مارجنلائزیشن فیس کر رہے ہیں. ایون پی ٹی آئی کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں, وہاں کی جماعت کو یعنی کہ گنڈا پور صاحب کو وہ بلیم کرتے رہے. اور اس کے علاوہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ کچھ لیک آف ڈیولپمنٹ فنڈز ہیں. یہ ڈفرینسز وہاں پر موجود ہیں. لیکن جو سب سے میجر ڈفرینس ہے وہ شاید پبلک نے بھی وٹنس کیا, وہ یہ کہ بشرا بی بی ورسز گنڈا پور تحصیل. آپ یہ دیکھیں کہ جو بشرا بی بی ہیں, جب انہوں نے اسلام آباد سٹنز جو ہے وہ ارینج کرائے تھے, وہ بلیم کر رہی تھی گنڈا پور کو کہ اس نے یہ جو پروٹیسٹ تھے وہ جلدی اینڈ کر دیے. جو مقصد تھا وہ ابھی تک اچیو نہیں ہوا تھا, جبکہ گنڈا پور صاحب وہاں سے غائب ہو جاتے ہیں. So the protest of Islamabad sit-in, it was ended prematurely, and this idea didn't like بشرا بی بی. بشرا بی بی کو یہ آئیڈیا جو ہے وہ پسند نہیں آیا. تو بشرا بی بی نے بیسیکلی جب خان صاحب سے ایک رپورٹ کے مطابق وہ جیل میں ملتی بھی ہیں تو وہاں پر بھی اس حوالے سے وہ بات کرتی ہیں خان صاحب سے کہ وہ پروٹیسٹ جو ہے پری میچور وے میں اینڈ کر دیے گئے گنڈا پور کی طرف سے. یہاں پر آپ کو ایک پرسنل ڈائمینشن بھی دکھائی دیتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو رفٹ ہے اس کی. اچھا, ایک اور جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ کافی سارے جو اولڈ پی ٹی آئی لیڈرز ہیں, دے آر ٹرائنگ ٹو کم بیک. وہ چاہ رہے ہیں کہ ہماری واپسی ہو جائے. اب وہ واپسی کس وجہ سے نہیں ہو رہی؟ وہ اس وجہ سے نہیں ہو رہی کیونکہ بہت سارے جو فارمر پی ٹی آئی لیڈرز تھے وہ چاہتے تو ہیں ہم واپس آئیں, لیکن مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ جب May 9 ہوا اور اس ٹائم جو کریک ڈاؤن ہوا, یعنی کہ پارٹی کے اوپر ایک مشکل وقت تھا, تو یہ لوگ اس ٹائم جو ہے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے, ریزائن کر جاتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف چھوڑ جاتے ہیں. اب جو دوسرے لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ واپس نہ آئیں, یعنی کہ جو واپس آنا چاہ رہے ہیں انہیں ایک ریزسٹنس فیس کرنی پڑ رہی ہے, اور اسٹرانگ قسم کی ریزسٹنس فیس کرنی پڑ رہی ہے. وجہ ان کی ویلڈ ہے کہ بھائی آپ نے تو ابینڈن کر دیا تھا پی ٹی آئی کو, تو ایک تو یہ ایشو بھی پاکستان تحریک انصاف کے پاس موجود ہے. دوسرا ایشو یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ ریزگنیشنز آ رہے ہیں. عمر ایوب جو ہے انہوں نے ریزائن کیا پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل کے طور پہ, لیکن جبکہ دوسری ان کی جو پوزیشن تھی اپوزیشن لیڈر کی وہ انہوں نے برقرار رکھی, وہاں سے انہوں نے اس پوزیشن سے ریزائن نہیں کیا. اسی کے ساتھ ساتھ جو جنید اکبر صاحب ہیں انہوں نے جنید اکبر کوئٹ دا پی ٹی آئی کور کمیٹی, وہ انہوں نے اس وجہ سے کوئٹ کیا کیونکہ انہوں نے کہا کہ مجھے لیک آف ایکسیس ہے عمران خان تک. اور اسی کے ساتھ ساتھ تقریباً اراؤنڈ 2 ڈزن پی ٹی آئی لا میکرز were reported to be planning in mass resignations, یعنی کہ وہ یہ پلان کر رہے ہیں کہ ہم جو ہے شاید استعفے دے دیں. اب اس طرح کے جو ایشوز ہیں وہ موجود ہیں کیونکہ بہت سارے لوگ جو استعفیٰ دینا چاہ رہے ہیں ان کا نیریٹو یہ ہے کہ مونوپلی ہے ڈیسیژن میکنگ میں, اور اس مونوپلی کی وجہ سے وہ جو ہے استعفیٰ دینا چاہ رہے ہیں. اور جو پی ٹی آئی کے باقی جو ممبرز دوسرے واپس آنا چاہ رہے ہیں وہ بھی چاہ رہے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کو لیڈ کریں. ایک ڈس فنکشنل قسم کی پارٹی بن چکی ہے پاکستان تحریک انصاف. اس کی وجہ یہ کہ اس طرح کی پارٹیز یوزلی کامیاب نہیں ہو سکتی پاکستان میں, کیونکہ خان صاحب کے بعد کوئی بیٹا ہے نہیں جو اسے انہیرٹ کرے. چاہے آپ پی ایم ایل این کی بات کریں, پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کریں, آلدو ہم کنڈیم کرتے ہیں اس چیز کو, ظاہر ہے وہ نپو بیبیز ہیں, لیکن وہ جو نیپو بیبیز ہیں وہ کسی حد تک پاکستان کے پولیٹیکل ڈائنامکس میں وہیں شاید فٹ ہوتے ہیں. کیونکہ آپ دیکھیں ورنہ پھر پارٹی کا حال یہ ہو جاتا ہے جو پاکستان تحریک انصاف کا حال ہے. صبح اٹھ کے کوئی اور بیان دیا جاتا ہے, شام کو اٹھ کے کوئی اور بیان دیا جاتا ہے, ایک بندہ لیفٹ کی طرف جا رہا ہوتا ہے, دوسرا رائٹ کی طرف جا رہا ہوتا ہے. تو اس طرح کے ڈفرینسز جو ہیں وہ پارٹی کو کمپلیٹلی ڈس فنکشن کر دیتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ایک اور میجر پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب اس طرح کی ڈفرینسز آپ کی پارٹی میں موجود ہیں تو باہر کے لوگ اس چیز کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں. جیسے عظما بخاری نے بیان دیا ریسنٹلی کہ فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے. پی ایم ایل این کے کئی لیڈرز اس طرح کے جو بیانات ہیں وہ دے چکے ہیں کہ شاید فارورڈ بلاک کا مطلب یہ ہے کہ شاید پاکستان تحریک انصاف ڈیوائیڈ ہو جائے گی. شاید وہ 2 فیکشنز میں ہو سکتی ہے, مے بی وہ 3 فیکشنز میں بھی ہو سکتی ہے. یہ وہ ایشوز ہیں. اگر میں ان کو سمرائز کروں تو ہم ایسے کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کا جیل میں ہونا ایک تو یہ ایشو ہے کیونکہ کلیکٹیو ڈیسیژن میکنگ نہیں ہو پا رہی. اسی کے ساتھ ساتھ
एक्सेस क्राइसिस है, बहुत सारे लोगों को जो है एक्सेस नहीं है इमरान खान साहब तक। इसके अलावा पावर स्ट्रगल है, यानी कि गंडापुर वर्सेस जुनैद अकबर आपको पावर स्ट्रगल दिखाई देती है खैबर पख्तूनख्वा में। डेवलपमेंट फंड्स डिस्प्यूट मौजूद है, काफी सारे जो एमपीएस हैं खैबर पख्तूनख्वा के वो नाराज दिखाई देते हैं डेवलपमेंट फंड्स के ऊपर। बुशरा बीबी का फैक्टर है कि बुशरा बीबी जो है वो गंडापुर की जो एक सॉर्ट ऑफ डिसीजन मेकिंग है या उनका जो एक रोल है लीड करने का खान साहब को रिलीज कराने के हवाले से, उसके ऊपर काफी वो डिफरेंस रखती हैं। उसके अलावा इंस्टीट्यूशनल वीकनेस मौजूद है, कोई सेकंड टियर लीडरशिप जो है वो मौजूद नहीं है, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब थे वो तो वैसे भी अब जेल में बैठे हुए हैं, और फॉरवर्ड ब्लॉक के हवाले से भी डिबेट जो है सर्कुलेट कर रही है। सो इन सारे पॉइंट से आप ये तो एटलीस्ट जो है इस कंक्लूजन के ऊपर तो आप पहुंचते हो कि किसी हद तक रिफ्ट मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। अगर उन्होंने इंस्टीट्यूशनलाइज ना किया इस पार्टी को, अगर बेहतर तौर पे डिसीजन ना लिए गए, तो शायद ये जो अवाम उनके साथ खड़ी हुई है, क्योंकि आपकी डिसीजन मेकिंग ही इतनी वीक है। आप एक बयानिया देते हो फिर यूटर्न ले लेते हो, आप एक बात करते हो फिर उस बात से हट जाते हो। आपने कई बार अवाम को जो है बुला लिया इस्लामाबाद, जब वो वहां पर पहुंचते हैं तो पीटीआई की सीनियर लीडरशिप भी मौजूद नहीं होती, या अगर आते भी है तो घंटे बाद वो गायब हो जाती है। जब इस तरह का आपका प्लान रहेगा, जब इस तरह की आपकी अप्रोच रहेगी, तो इवेंचुअली जो अवाम है वो भी आपसे दूर जाना शुरू कर देगी। तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो, आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में।